Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube and Facebook channel. I am Rana Aslam Aleem. आज की वीडियो प्योरिटन एज, जिसे एज ऑफ मिल्टन भी कहा जाता है, तो 17th सेंचुरी का जो फर्स्ट पार्ट है 1600 से लेके 1660 तक, इसको जो है वो प्योरिटन एज कहा जाता है और एज ऑफ मिल्टन भी कहा जाता है, क्योंकि हम देखते हैं कि इस दौर में इसका जो ट्रू रिप्रेजेंटेटिव है और जो प्योरिटन स्पिरिट का ट्रू रिप्रेजेंटेटिव है वो मिल्टन है, और उसके बारे में यही कहा जाता है कि मिल्टन वाज द नोबलेस्ट रिप्रेजेंटेटिव ऑफ प्योरिटन स्पिरिट। तो बहरहाल अगर हम थोड़ा कुशादा नज़री से देखें तो प्योरिटन मूवमेंट जो है वो, इसको हम जो है वो क्या कह सकते हैं कि ये सेकंड जो है वो रेनेसांस था। रेनेसांस के ऊपर मैं एक अपनी पूरी वीडियो बना चुका हूँ, जिसका मतलब होता है रिवाइवल ऑफ लर्निंग एंड नॉलेज। तो बहरहाल हम इसको जो है वो सेकंड ग्रेटर रेनेसांस कह सकते हैं प्योरिटन एज को। और यहाँ पे हम देखते हैं कि लिटरेचर के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए रेनेसांस और उसके इफ़ेक्ट्स को समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसके बगैर हम जो है वो लिटरेचर को नहीं अंडरस्टैंड कर सकते ट्रू सेंस में। तो बहरहाल उसके ऊपर मैं अपनी एक पूरी वीडियो अलग से बना चुका हूँ। अगर आप जो है वो रेनेसांस और उसके इफ़ेक्ट्स को समझना चाहें तो उस वीडियो को आप जो है वो देख सकते हैं। तो बहरहाल आज की वीडियो चूँकि जो है वो प्योरिटन एज पे है, तो अब इसी को मैं ज़्यादा डिस्कस करूँगा। तो रेनेसांस के साथ जो एक नया कल्चर, कुछ नई नॉर्म्स डेवलप हुई थी, वो जो है वो बाय नेचर थोड़ा सा सेंसुअस और पैगन था, कि उसमें हमें थोड़ी सी जो है वो फोहश और रिलीजन से दूर होने वाले एलिमेंट्स जो है वो नज़र आते हैं। और जो है वो इस तरह के कल्चर को एक जो है वो मॉरल सॉबर्टी की और प्रोफाउंडिटी की ज़रूरत थी, एक नरमी, एक शाइस्तगी और एक गहराई की ज़रूरत थी। तो यकीनन रेनेसांस ने जहाँ बहुत कुछ बदला था, तो डेफिनेटली जो कुछ वीक पॉइंट्स थे, तो उन वीक पॉइंट को हम कह सकते हैं कि प्योरिटन मूवमेंट ने वो पूरे कर दिए, उनकी जो है वो कमी को पूरा कर दिया। तो अगरचे ड्यूरिंग रेनेसांस पीरियड जो डेस्पोटिक रूल था, जो एक बादशाहत का तर्ज हुकूमत था, जिसमें हुक्मरानों को अल्टीमेट एब्सोलूट पावर्स हासिल थीं, और पॉलिटिक्स और रिलीजन में हम जो है वो उस वक़्त एक अनस्क्रूपुलस सिचुएशन और एक फनेटिसिज्म जो है वो देखते हैं, जो कि रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही थी। इस बेयकीनी और जो जुनूनियत थी मज़हब में और सियासत में, वो जो है वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रही थी। तो ये रेनेसांस के बाद जो है वो कुछ डोमिनेंट फैक्टर्स थे यकीनन, जो माशरे में आहिस्ता आहिस्ता प्रिवेल कर रहे थे। तो इन हालात में जो प्योरिटन मूवमेंट थी लोगों के लिए, उसने ये जो डिस्पोटिक रूल था, असल में ये जो लोगों के अंदर बेचैनी बढ़ रही थी, उसके पीछे वजूहात ये थी कि जो बादशाह को मुख्तलिफ जो भी उसके पास जो है वो राइट्स थे, पावर्स थी, वो अनलिमिटेड थी। तो बहरहाल इन हालात में जो है वो प्योरिटन मूवमेंट जो थी वो लोगों के लिए इस डिस्पोटिक रूल से आज़ादी का जो है वो पेश खैमा साबित हुई, और इसने सियासत में जो है वो मॉरलिटी और हाई मॉरल्स को जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया, क्योंकि पहले बादशाहत थी तो उसमें किसी किस्म की मॉरलिटी, हाई मॉरल्स को जो है वो मद्देनज़र नहीं रखा जाता था। तो बहरहाल अब सियासत में जो है वो हाई मॉरल्स को इंट्रोड्यूस करवाया गया। और जब हम बात करते हैं प्योरिटनिज्म की, तो इसके दो जो है वो मेजर ऑब्जेक्ट्स थे। नंबर 1 पर्सनल राइटियसनेस, कि खुद रास्तबाज बनना है, और सेकेंडली सिविल एंड रिलीजियस लिबर्टी, कि लोगों को आज़ादी जो है वो उनका हक है, वो मजहबी हो या सिविल लिबर्टी हो। तो बहरहाल इन अदर वर्ड्स इट्स एम वॉज टू मेक मैन ऑनेस्ट एंड फ्री, कि इसका असल मकसद जो था इस मूवमेंट का, वो इंसान को आज़ाद और ईमानदार जो है वो बनाना था। तो बहरहाल उसके बाद हम देखते हैं कि जो अपना रेस्टोरेशन प्योरिटन पीरियड है, उसके दौरान लोगों ने जो है वो ख़ास तौर पे जो प्योरिटन्स थे उनको थोड़ा सा नैरो माइंडेड जो है वो और ग्लूमी डॉगमाटिस्ट, यानी कि सख्त किस्म के अकीदा परस्त जो है वो समझना शुरू कर दिया। लेकिन जो है वो ऐसा नहीं था, और
کہا جاتا ہے کہ انہوں نے ہر قسم کی جو ریکریشنز ہیں، تفریح ہے، امیوزمنٹس ہیں، یہ ان کے خلاف تھے۔ بہرحال حقیقت ایسی نہیں ہے، اگرچہ وہ زیادہ ریلیجیس تھے، اس کے باوجود انہوں نے اپنا الگ سے کوئی فرقہ، کوئی سیکٹ انٹروڈیوس نہیں کروایا۔ کرسچینٹی کے جو 2 بڑے پہلے سیکٹ تھے جس میں کیتھولکس تھے اور اس کے بعد پروٹیسٹنٹ تھے، تو پیورٹنز جو ہے وہ یاد رکھیے گا کوئی فرقہ نہیں ہے۔ پیورٹن ایک موومنٹ ہے، ایک تحریک ہے جو لوگوں کی آزادی کے لیے جس نے جنگ کی، جس نے جو ہے وہ ڈسپوٹک رول جو بادشاہت کا ظالمانہ نظام تھا اس کے خلاف جو ہے وہ بغاوت کی۔ اس کے علاوہ انہوں نے کوئی اپنا سیکٹ نہیں بنایا، اور یہ بات حقیقت کے بالکل برعکس ایک دھوکہ اور حقائق کو جو ہے وہ غلط پیش کرنے کے مترادف ہوگی کہ اگر ہم یہ بات کہیں کہ ملٹن اور کرومویل جو اس موومنٹ کے بانی تھے، کرومویل وہ پیورٹن موومنٹ کے جو بانی تھے، تو انہوں نے جیمز 1 کے ٹائرنیکل رول، ایک ظالمانہ جو ہے وہ طرز حکومت کے خلاف لوگوں کی آزادی کے لیے جو جنگ لڑی، اور ان دونوں کو اگر ہم اس جنگ کے نتیجے کے طور پہ نیرو مائنڈڈ یا فنیٹک کہیں تو یہ بالکل ناانصافی ہوگی۔ ان فیکٹ دے ور دی ریئل چیمپئنز آف لبرٹی اینڈ اسٹوڈ فار ٹالریشن، کہ وہ تو حقیقت کے میں جو ہے وہ آزادی کے لمبردار اور ہمت و جرت کے مجسمے تھے۔ تو بہرحال ملکہ الزبتھ کے دور میں چرچ میں ہونے والی جو ریفارمز تھیں، جو چینجز تھیں، اس کے حق میں جو ہے وہ اس کی جو طرفداری کرنے والے تھے ان میں سب سے پہلے پیورٹنز جو ہے وہ شامل تھے۔ لیکن بعد میں جب چارلس 1 جو ہے وہ تخت نشین ہوا الزبتھ کے بعد، تو اس نے اور اس کے کچھ ساتھیوں اور پادریوں نے ان ریفارمز کی مخالفت کی۔ تو یہاں سے یہ کنٹروورسی شروع ہوئی کہ الزبتھ کے دور میں جو چرچ میں ریفارمز ہوئی تھیں وہ اس کے خلاف جب چارلس 1 اور اس کے حواریوں نے جو ہے وہ ایفرٹس شروع کر دی، تو اس طرح سے پیورٹن موومنٹ کی جو ہے وہ شروعات ہوتی ہیں اور یہ ایک جو ہے وہ نیشنل موومنٹ بن جاتی ہے، اور یہ ظالمانہ جو ہے وہ طرز بادشاہت کے خلاف لوگوں کی آزادی کے لیے اپنی جو ہے وہ اسٹرگل شروع کرتے ہیں۔ تو یہ بات بھی کسی حد تک جو ہے وہ درست ہے کہ اس تحریک سے وابستہ کچھ لوگ تھے جو تھوڑے فنیٹک تھے، جو تھوڑے ایکسٹریمسٹ تھے، جن کی جو ہے وہ تھوڑی سی جو ہے وہ سوچ ایسی ضرور تھی۔ بہرحال جب 1649 میں چارلس 1 کو شکست ہوئی اور اس کا سر قلم کر دیا گیا، اور 16 جو ہے وہ پیورٹنز فتح مند ہو گئے، اور کرومویل کی سربراہی میں انگلینڈ کو جو ہے وہ کامن ویلتھ اسٹیٹ بنا دیا گیا، یعنی کہ انڈیپینڈنٹ فری اسٹیٹ بنا دیا گیا۔ تو اس کے بعد بہت سارے لاز جو ہے وہ پاس کیے گئے، مختلف قسم کے لاز کو پاس کیا گیا، اور ان میں کچھ جو ہے وہ لاز ایسے بھی تھے جو کسی حد تک جو ہے وہ امیوزمنٹ کو، انٹرٹینمنٹ کو جو ہے وہ لمیٹڈ کر دیا، اور ایک آسٹر لائف، ایک سادہ لائف جو ہے وہ طرز زندگی پر فوکس جو ہے وہ بڑھ گیا۔ تو کبھی کبھی اس وجہ سے جو ہے وہ کہہ دیا جاتا ہے کہ جی یہ تو بہت جو ہے وہ پیورٹنز نے ظلم کیا، لیکن ایسا حقیقت میں نہیں تھا۔ حقیقت میں کیا تھا کہ پیورٹن ایج جو ہے وہ اس میں کرومویل اور ملٹن نے جو ہے وہ اس ڈسپوٹک رول کے خلاف ایک لڑائی لڑی۔ تو اس کے بعد اگر ہم جو ہے وہ پیورٹن ایج کے لٹریچر کی بات کریں تو اس میں بھی ہم ریلیجن اور پولیٹکس کی طرح کنفیوژن دیکھتے ہیں۔ وہ جو میڈیول سٹینڈرڈز آف شیولری تھے اور جو امپاسبل لوز اینڈ رومانسز اسپینسر اور سڈنی کے ہاں پائے جاتے تھے، وہ مکمل طور پہ یہاں پہ ڈسپیئر ہو چکے تھے، ان کا خاتمہ ہو چکا تھا۔ اور اس دور میں چونکہ کوئی جو ہے وہ فکسڈ لٹریری سٹینڈرڈز نہیں تھے، تو اس دور کے جو رائٹرز ہیں وہ پرانے شاعروں کو جو ہے وہ امیٹیٹ کرتے ہی، اور جو ہے وہ ان کی شاعری میں ہمیں ایگزیجریٹڈ ایلیمنٹس جو ہے بہت زیادہ دکھائی دیتے ہیں۔ تو بہرحال وہ جو ڈگنیٹی تھی الزبتھن دور کی، اور جو ایک امیجنیٹو کمپوزیشن تھی لٹریچر میں، یہاں پہ اس کا ڈکلائن نظر آتا ہے۔ تو یہ پیورٹن ایج کے کچھ امپورٹنٹ جو ہے وہ پولیٹیکل، ریلیجیس اور لٹریری فیچرز تھے جن کو آج کی اس ویڈیو میں نے ڈسکس کر دیا۔